मुरली चौहान साहब, मैं आपको मज़ाह गो शुअरा सीरीज़ गुफ्तगू और कलाम में खुशामदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए इस प्रोग्राम में और हमारी गुफ्तगू हो रही है। मेरी भी इज़्ज़त अफजाई है और मेरे लिए ये एजाज़ है कि मैं आपके साथ बैठा हूँ। बल्कि दोनों के लिए, हम दोनों के लिए एजाज़ है कि एक दूसरे के पास बैठे। जी, आपका बड़ापन। अच्छा, ये आपका नाम मोहम्मद सईद। जी जी। मियाँ चन्नू से आपका ताल्लुक़। जी जी। लाहौर में अब मुस्तकिल रहाइश। जी जी। शहरों मुशायरे पढ़ रहे हैं। जी। ताल्लुक़ आपका साइंसी किसी शोबे से है? जी जी जी, दुरुस्त। PhD आपने पंजाबी में कर रहे हैं, बल्कि अनकरीब वो डॉक्टर लिखने के काबिल हो जाएंगे 5-6 दिन। तो बहुत वर्सटाइल सा आपका काम है। तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि कुछ ज़रा सा बता दें कि ये मज़ाहिया शायरी की तरफ आपकी आमद या रुख कैसे हो गया, और यकदम फिर आप आए और आगे छा भी गए? नहीं, छाए वो तो आपकी ज़रा नवाजी है, तो आपकी शफ़क़त के हमेशा से तलबगार हैं हम। तो आपका जो प्लेटफार्म है वो हमें मिला है तो हम आए हैं। जी, आपकी बड़ी काविशें हैं, बड़ी लंबी चौड़ी आपकी मेहनतें हैं इस पर, तो हमने तो बस पका हुआ फल खाया है। हाँ, नहीं, लेकिन तो कैसे उस फल तक? जी, ये शायरी जो है ये शौक़ था थोड़ा सा बचपन से, मज़ाक दोस्तों में बातें करना, जुगता मारते रहते थे। जी सर, और वो लतीफ़े वगैरह सुनाने, शायरी भी, वो शादी ब्याह जो घर के होते वहाँ पर गुस्सेरा लिखना, तो वो करना, वो तमाम जो घर के अफराद हैं उन्होंने इकट्ठा होना, तो वहाँ से फिर एप्रिसिएशन हुई, तो थोड़ा सा वो मोटिवेशन हुई, हिम्मत बढ़ी, तो फिर मैंने लिखना शुरू किया। लाहौर आके फिर नहीं, मियाँ चन्नू है जी। तो फिर वो जब मैंने इस्लाह ली डॉक्टर नसीर खालिद मरहूम साहब से, तो उन्होंने मुझे एक तरा मिसरा दिया, तो मैंने उसको तरा मिसरा पूरा करके उसका मतलब तो आगे मज़ाहिया लिख दिया। तो उस्ताद मुहतरम ने कहा, ये क्या किया, ये अच्छा भला आपने ये मतलब लिखा, ये क्या? मैंने कहा जी पंजाबी में, कहा उस्ताद जी लिखना मैं मज़ा ही है, मैनू शिगिर्दी रखना तो रखो, नहीं तो सर मैनू अच्छा, मैं मज़ा तो अलावा कुछ नहीं लिख सकता। बस कोई अंदरों आवाज़ सी। फिर उसके बाद मैंने फिर उन्हें शागिर्द रखिया या कट दिता? नहीं, उन्होंने बहुत प्यार किया, और उस तो बाद ठीक 2-4 महीने बाद जो मेरा मतलब रेडियो और FM ते और TV ते जो गया, तो फिर लोगों ने उन्होंने दसिया कि मेरा ना कुछ कलाम अता करो जी, पंजाबी उर्दू जी जी, तो पंजाबी जी, पंजाबी की बात हो रही थी, पंजाबी की वो बात है कि सजना कीती अज तारीफ है, सजना कीती अज तारीफ है, तैनों की तकलीफ है, मिलिया वरियां बाद रिलीफ है, तैनों की तकलीफ है, रांझा मुड़ मुड़ इको गल ही कैदों नूं फरमाउंदा, और बाकी सारा पिंड शरीफ है, तैनों की तकलीफ है। तो इस तरह ये जो आपके और कुछ अता करें जी, तो ये है कि वो कहती सी, ये तन मन धन मिला दिता तेरे नामे, तो दुनिया दी कोई भी शय नहीं जचदी तेरे सामे, तेरे नाले वादा कदे एक पल ना डोलांगी, तेरे हर बोल नूं मैं यार सोने नाल तोलांगी, क्या मैं तेरियां जुल्फां नूं हथ लावन ते जी करदा, क्या मैं तेरियां जुल्फां नूं हथ लावन ते जी करदा, ते उन्हें ला के विग अपनी क्या ऐला तू क्यों डरदा, जदों मैं वांग कलियां दे खिले दंदां दा नां लिता, फटाफट उसने फिर बीड़ कढ़िया ते फड़ा दिता, ते फिर मैं डरदे डरदे ने जदों नैना दी गल कीती, ते फिर मैं डरदे डरदे ने जदों नैना दी गल कीती, ते खब्बी अख पत्थर दी सी ओने मेरे वल कीती, मवरियां दी मुहब्बत दा जब यारो सिला पाया, मवरियां दी मुहब्बत दा जब यारो सिला पाया, मेरा महबूब उदड़ के मेरे हत्थां दे विच आया। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे। अच्छा, मैं जो पंजाबी सुना रहे हो, तो मैं वो तो पंजाबी जी कि मैं महसूस किया कि थोड़े जेडे मिसरे ने ना बोलते हुए मिसरे, उर्दू जो बोल क्या बोलता हुआ मिसरा का वो मिसरा होंदा है कि जेड़ा जेड़ा तैनों की तकलीफ है, जी जी, वो जेड़ा बिल्कुल रोज़मर्रा दे विच उन्होंने तुसीं बड़ी आसानी दे नाल सहले मुमतनाज वो पेश कर देता है। तो मैं चाहूँगा कि कुछ उर्दू की चीज़ें भी आप सुनाएं, उर्दू में भी बहुत उम्दा आपने लिखा है। न जाने कब कोई ऐसा लोकेशन ऐप निकलेगा, न जाने कब कोई ऐसा लोकेशन ऐप निकलेगा, तेरे दिल तक पहुंचने का जहां से मैप निकलेगा,
بہت تیرے دل تک پہنچنے کا جہاں جہاں سے میپ نکلے گا، عجیب واقف ہیں ہم، عجیب واقف ہیں ہم جعلی حسین پریوں کے چہروں سے، جو میک اپ کی تہیں کھودیں فقط سکریپ نکلے گا۔ بہت بہت اور اچھے اسی طرح نقطے نکالے جی آپ جی نے۔ اور اسی طرح یہ ایک اور قطعہ دیکھیے گا کہ ستارے توڑ سکتا ہے یہ دریا موڑ سکتا ہے، ستارے توڑ سکتا ہے یہ دریا موڑ سکتا ہے، کبھی قوس قزح کے ساتھ ماتھا پھوڑ سکتا ہے۔ واہ، ارے غصہ نہ کر، ارے غصہ نہ کر، یہ ہے ہمارے دور کا شاعر، کھلی اس کو اجازت ہے یہ لمبی چھوڑ سکتا ہے، واہ، کھلی واہ۔ اس کو اجازت ہے یہ لمبی چھوڑ سکتا ہے۔ اور وہ بھی آپ کی ایک تھی نا آوازیں ٹھا، ہاں جی جی ہاں، جی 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 وہ یہ ہے کہ بیگم پہ لکھا ہے، کرے جب عید کی شاپنگ تو بے پرواہ نکلے ہے، واہ، کرے جب عید کی شاپنگ تو بے پرواہ نکلے ہے، اڑانے کو میری تنخواہ انے واہ نکلے ہے، پلازے سا بدن لے کر میری بائک پہ جب بیٹھے، پلازے سا بدن لے کر میری بائک پہ جب بیٹھے، اچانک پچھلے پہیے سے صدائے ٹھاہ نکلے ہے۔ واہ، واہ، بہت اچھے۔ کچھ اور؟ جی تو رہے جب تک یہ منگیتر، رہے جب تک یہ منگیتر، جھگڑتی ہے نہ لڑتی ہے، کہے ہر بات پر جی جی، اکڑتی ہے نہ اڑتی ہے، واہ، مگر پھر دائرہ زوجیت میں پاؤں رکھتے ہی، خدا جانے اچانک ہی سے کیا موت پڑتی ہے۔ واہ واہ، وہی جو میں نے کہا نا، اس میں بھی اچانک ہی اسے کیا موت پڑتی ہے، جی جی تو بڑی سہل ممتنع میں آپ نے باتیں کی، جی جی ماشاء اللہ۔ میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ آپ اچھے خاصے نام سے مرلی چوہان کیسے بن گئی؟ یہ میں مرلی تو ایک جی وہ جی اوزار، وہ ساز بھی ہے نا؟ جی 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 آپ ٹھیک نشاندہی کی آپ نے، تو یہ تعلق بھی اسی سے ہی ہے میرے نام کا۔ وہ اصل میں جب میں لاہور میں آیا روزگار کے سلسلہ میں، تو ویسے گاتا رہتا تھا، ایسے ہی پیدل سے ہی، لیکن وہاں ایک دوست بانسری بجاتا تھا، تو وہ حیر رانجھا کی، وہ میں نے کہا مجھے بھی سکھا دے، وہ سیکھی ہے، پھر وہ میں نے وہ اس کو بجانا شروع کر دیا، تو وہ استاد تھا ادھر کوئی، اس سے تھوڑی دیر سیکھی، پھر وہ اچھی بھلی، پھر سارے آپ گانے کو آتا ہے تو آپ ترنم سے کیوں نہیں پڑھتے چیزیں؟ پڑھ لیتا ہوں، کئی دفعہ میں پڑھی نے ہے۔ تو شاید بہت کم ہی سنی ہے، کہیں مطلب جھجکتے ہیں نہیں نہیں ترنم نہیں سے نہیں پڑھنے نہیں میں۔ اچھا، نہیں، یا ویسے ہی آپ سمجھتے ہیں کہ تحت میں بھی آپ کے پڑھنے کا ایک خاص سب انداز ہے؟ وہ اصل میں وہ قبولیت ہے، وہ لوگ پسند بہت کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ کو جو نشیب و فراز ہیں ہاں، اور جو لہجہ ہے وہ سوٹ کر رہا ہے آپ کو، تو لوگ انجوائے تحت کرتے ہیں، اللفظ۔ تو اگر وہ گاؤں گا تو لوگوں کا دھیان سروں کی طرف ادھر بھی جاتا ہے۔ تو 2-3 دفعہ میں نے اسلام آباد یہ اے ٹی وی میں بھی کیا ہے، نیوز چینل میں بھی پڑھا ہے میں نے، تو 7 نیوز میں بھی گیلانی صاحب نے مجھے فرمائش کی ہے کہ آپ کریں، تو اس لیے میں پھر نہیں پڑھتا۔ چلیں آئندہ مجھے بھی موقع ملا تو میں فرمائش ضرور کروں گا۔ جی جی بالکل۔ مرلی چوہان صاحب بہت شکریہ آپ کا، تشریف لائے آپ اس پروگرام میں اور بہت مزے مزے کا کلام سنایا، مزے مزے کی باتیں کی، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔